अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मौज़म फ़खर। पीटीआई को जहांगीर तरीन की याद सताने लगी। आज पीटीआई की जो पार्लिमानी पार्टी का इजलास हो रहा था इस्लामाबाद में, जिसकी सरबराही प्राइम मिनिस्टर इमरान खान कर रहे थे, उस इजलास में जहांगीर तरीन का जिक्र किया गया और ये कहा गया कि अगर आप सेनेट इलेक्शन और ख़ास तौर पर पंजाब में मतलूबा नताइज हासिल करना चाहते हैं तो बेहतर यह है कि जहांगीर तरीन को ये वाली ज़िम्मेदारी दे दी जाए ताकि वो आपको मतलूबा नताइज हासिल करके दे सके। पीटीआई को जहांगीर तरीन की याद क्यों आई और इस इजलास के अंदर और क्या क्या बातें हुई, अंदरूनी कहानी मैं आपको बताऊंगा अभी आगे चल के। लेकिन उससे पहले एक अहम और ख़बर है जो मैं आपके साथ शेयर करना चाह रहा हूँ कि पीडीएम को इंतखाबी इत्तेहाद बनाने का फ़ैसला किया गया है और ये ख़बर मैं 10 जनवरी को अपने वीलॉग में आप दोस्तों से शेयर कर चुका हूँ। एक सब्सक्राइबर ने कल सवाल पूछा था कि वो ख़बर बताएं जो आपकी ठीक साबित हुई, तो ये फ़ौरी तौर पर एक चीज़ सामने आ गई, तो मैंने सोचा कि आपके साथ भी शेयर करूँ और चूँकि ख़बर की डेवलपमेंट भी है तो इस डेवलपमेंट को भी आपके साथ शेयर करूँ। मैं एक और वजाहत भी करना चाहूँगा कि सियासत के अंदर जो ख़बरें हैं इसका कोई डॉक्यूमेंटेड एविडेंस नहीं होता, कोई दस्तखत शुदा डॉक्यूमेंट नहीं होता जो मैं आपको दिखा दूं कि ये है वो स्कैंडल और ये है वो कागज़। सियासत के अंदर जो ख़बरें हैं ये हालात और वाक़यात उसको दुरुस्त या गलत साबित करते हैं। 10 जनवरी को जब मैंने ये ख़बर दी थी कि पीडीएम को इंतखाबी इत्तेहाद की शक्ल देने का फ़ैसला किया गया है तो उस वक्त तक ऐसा कुछ सिनेरियो सामने नहीं था। उसके बाद ही आपको याद होगा कि मुस्लिम लीग नून ने पीपल्स पार्टी को पेशकश की कि वो कराची के अंदर जो 2 हलके हैं वहाँ पर वो पीपल्स पार्टी की सपोर्ट करेंगे जहाँ पर ज़िमनी इलेक्शन होने थे। और उसके बाद पीपल्स पार्टी ने जवाब दिया, पंजाब के अंदर जो 2 नेशनल असम्बली की सीटें हैं जहाँ पे ज़िमनी इलेक्शन हो रहा है वहाँ पर पीपल्स पार्टी ने यह कहा कि ये सीटें चूँकि आपने जीती हुई हैं लिहाजा इन 2 सीटों पर हम आपकी हमायत करेंगे। लेकिन अब जो बड़ी डेवलपमेंट है जो इस सिमत में और ज़्यादा जाने वाली ख़बर है वो ये है कि मौलाना फजलुर रहमान जो पीडीएम के सरबराह हैं उनकी जानिब से बयान सामने आया है कि पीडीएम के प्लेटफॉर्म से सेनेट का इलेक्शन लड़ा जाएगा ताकि सेनेट के अंदर हमारा कोई वोट ज़ाया ना हो। अब अगर पीडीएम अपने पीडीएम के प्लेटफॉर्म से सेनेट का इलेक्शन लड़ती है तो ये इंतखाबी इत्तेहाद नहीं तो और क्या बनने जा रहा है, तो इंतखाबी इत्तेहाद है। और ये मेरी ख़बर ये भी है कि पीडीएम अगर अगले इलेक्शन तक उसमें रहता है इन कॉन्टैक्ट तो पीडीएम अपने प्लेटफॉर्म से ही अगला जनरल इलेक्शन भी लड़ेगा। तो अब ये जो 4 फरवरी का सरबराही इजलास है इसके अंदर जहाँ पर और बहुत सारे अहम फ़ैसले किए जाएंगे, यानी तहरीक अदम एतमाद देनी है नहीं देनी, लॉन्ग मार्च करना है तो कब करना है, सेनेट के इलेक्शन के बाद लॉन्ग मार्च करना है या उससे पहले करना है, तारीख कौन सी होगी, क्या तैयारियाँ हैं और जो इस्तीफ़ों का एटम बॉम्ब है वो कब फाड़ना है, जो बिलावल साहब ने कहा था ना कि हमारे इस्तीफ़े एटम बम है। तो ये तमाम जो फ़ैसले हैं ये 4 फरवरी के सरबराह इजलास के अंदर पीडीएम में किए जाएंगे और उसी इजलास के अंदर सेनेट का इलेक्शन मुश्तरका तौर पर लड़ने का भी फ़ैसला किया जाएगा। और ये चूँकि सियासत के अंदर ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट है तो मैंने सोचा कि ये मैं आपके साथ भी इसको शेयर करूं कि पीडीएम अब उस एक कदम आगे बढ़ने की तरफ जा रहा है। दूसरी खबर जो मैंने आपको साथ जिसका मैंने जिक्र आपसे इब्तदा में किया था, आज इस्लामाबाद में पीटीआई के जो पार्लिमानी पार्टी का इजलास था इमरान खान की सरबराही में, वहाँ पर जहांगीर तरीन के हवाले से बात की गई और ये कहा गया कि उनको सियासत के अंदर दोबारा एक्टिव करें क्योंकि अगर आप पंजाब के अंदर और ख़ास तौर पर सेनेट इलेक्शंस के अंदर मतलूबा नताइज हासिल करना चाहते हैं तो जहांगीर तरीन को पंजाब के अंदर बल्कि पूरे सेनेट के इंतखाबात का निगरान बना दिया जाए। और ये तजवीज़ पेश की थी फैसलाबाद से पीटीआई के रुकन कौमी असम्बली राजा रियाज़ की जानिब से और इस पर ख़ासा वहाँ पर माहौल बना, लोगों ने अपनी अपनी राय का भी इजहार किया, बहुत खुल के इजहार किया कि जहांगीर तरीन को लाना चाहिए या नहीं लाना चाहिए। लेकिन वहाँ पर जो सबसे इंपॉर्टेंट बातें की वो नूर आलम ने की। आपको याद है कि नूर आलम पीटीआई के रुकन कौमी असम्बली हैं और वो बारहा भरे फ्लोर में कौमी असम्बली के फ्लोर पर भी कई मरतबा पीटीआई की कारकर्दगी पर भी तनकीद कर चुके हैं। और पीटीआई ने यानी कि नूर आलम ख़ान ने इस इजलास के अंदर भी अपनी जो तजावीज़ थी और जो तनकीद थी हुकूमती कारकर्दगी पर वो भी रखी और उन्होंने ये मुतालबा भी किया कि तमाम वज़रा का एहतसाब किया जाना चाहिए। ये बहुत इम्पोर्टेंट मुतालबा है कि पीटीआई का रुकन कौमी असम्बली अपनी ही जमात के मुंतखब वज़रा
کے حوالے سے یہ کہہ رہا ہے کہ ان کا احتساب کیا جائے، معمولی بات نہیں ہے۔ اور ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ یہ جو حکومت کے مشیر اور وزیر ہیں، خاص طور پر غیر منتخب اراکین کی طرف ان کا اشارہ تھا، یہ حکومت کو غلط سبز باغ دکھا رہے ہیں اور ان کو جھوٹے سارے اعداد و شمار کیے جانے ہیں۔ انہوں نے کڑی تنقید کا نشانہ بنایا عبدالحفیظ شیخ کو، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ پیپلز پارٹی کے دور میں بھی وزیر خزانہ تھے اور یہ ایسے ہی حرکتیں کرتے تھے، یعنی کہ ایسے ہی اعداد و شمار پیش کرتے تھے، ایسی باتیں کرتے تھے کہ سب اچھا ہے، سب اچھا ہے، سب اچھا ہے، لیکن حقیقت میں کچھ بھی اچھا نہیں تھا۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ عمران خان صاحب، ہو سکتا ہے میری باتیں آپ کو بری لگ رہی ہوں، لیکن جو باتیں میں آپ سے کر رہا ہوں یہ بالکل سچ ہیں۔ اور اگر دیکھا جائے تو پی ٹی آئی کے بارے میں جو نور عالم صاحب نے اپنی باتیں کی ہیں وہ بالکل درست ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ بیڈ گورننس، مہنگائی اور مافیاز کا جو زور اس ٹینور 2.5 سال کے اندر ہم نے دیکھا ہے، اس کی شاید کوئی مثال نہ ملے کہ ایک دن کا فیصلہ بھی، جیسے آج ہی ابھی میں نے آ رہا تھا تو میں نے بھی ٹی وی پر ٹکرز دیکھے، نیپرا کے حوالے سے تھے کہ دسمبر کے اندر فیول ایڈجسٹمنٹ چارجز کی مد میں 1 روپے 16 پیسے کی تجویز ہے بجلی کی قیمت میں، یعنی ایک جانب ہم بجلی کی قیمت میں 1 روپیہ 95 پیسے ریگولر پرائس سلیب کے اندر اضافہ کر رہے ہیں، اور دوسری جانب دسمبر کے اندر جو فیول ایڈجسٹمنٹ چارجز کی مد میں اضافہ ہے وہ 1 روپیہ 16 پیسے۔ آپ خود اندازہ کریں کہ جب بجلی کی قیمت کے اندر پر یونٹ 3 روپے اضافہ ہوگا تو بات کہاں سے کہاں چلی جائے گا۔ بجلی کا جو سلیب سسٹم ہے وہ بھی بڑا خوفناک ہے، 100 یونٹ پہ اتنے پرائس ہے، 300 یونٹ پہ اتنے ہے، 700 پہ اتنے، 1000 پہ اتنا، تو وہ جب 1000 یونٹ پر بات چلی جاتی ہے تو بجلی کا یونٹ تو 40 روپے کا ہو جائے گا۔ اور اس سے اندازہ لگے کہ جو انڈسٹریل بجلی ہے، یہاں پہ مینوفیکچرنگ ہے، اس کا کیا عالم ہوگا۔ تو یہ ان کا تنقید کرنا تو بالکل حق بجانب ہے، اور عمران خان نے ان کی تنقید سنی بھی ہے، کسی کو جواب بھی دیا، کسی کو کہا کہ اچھا میں دیکھتا ہوں سارے معاملات کو، آپ ہمیں ایک ٹائم دیں، موقع دیں، سب چیزیں ٹھیک ہو جائیں گے، فی الحال آپ سینٹ کے الیکشن پر فوکس کریں۔ اور انہوں نے سب سے کہا کہ خاص طور پر یہ ضروری ہے کہ آپ حکومتی کارکردگی کا دفاع کریں۔ پھر پی ڈی ایم کے حوالے سے بھی انہوں نے خاصی تنقید کی، اور انہوں نے کہا کہ جی پی ڈی ایم تو پہلے ہی لوگ پی ڈی ایم کو مسترد کر چکے ہیں، اور پی ڈی ایم کے غبارے سے ہوا نکل چکی ہے، اختلافات ہیں بہت زیادہ۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ایک جانب ہم یہ اصلاح احوال کی جانب کوششیں کرنے کی صحیح کر رہے ہیں کہ جناب یہ والے معاملات کو صحیح ہونا چاہیے، اور اگر حکومت صحیح معنوں کے اندر اس طرف گامزن ہے، اس سمت میں گامزن ہے، تو ہمیں اس سمت میں کارکردگی کا بہتر ہونا نظر بھی آنا چاہیے، ہمارے حالات کو بہتر بھی ہونا چاہیے، ہمارے حالات کو سامنے بھی آنا چاہیے۔ اب ایک جانب ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم نے کارکردگی کو بہتر بنانا ہے، اور دوسری جانب ہم اپنا جو قیمتیں ہیں اس کو بڑھا دیتے ہیں۔ ایک جانب ہم یہ کہتے ہیں کہ جناب ہم نے معاہدے کر لیے ہیں اب آئی پی پیز کے ساتھ اور پاور پروڈکشن یونٹس کے ساتھ کہ وہ ہمیں اتنے ارب روپے کی، 400 ارب روپے کی، 180 ارب روپے کی، وہ ہمیں اس پر معاہدے کر لیے نئے، تو ٹیرف کم ہو جائے گا، اور دوسری جانب ہم بیسک ٹیرف کے اندر اضافہ کر دیتے ہیں۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ حکومت بنیادی طور پر بے سمت ہے، اس کو یہ نہیں سمجھ لگ رہی کہ ہماری ڈائریکشن کیا ہے، صرف ایک ڈائریکشن ہے۔ اور یہ آج عمران خان کو وہاں پہ کہا بھی گیا کہ آپ نے احتساب کا نام اس حد تک استعمال کر دیا کہ اب ہم جب اپنے حلقوں میں جائیں گے تو یہ احتساب ہمارا جس حد تک ہونا ہے نا، یہ آپ اس کا آپ تصور نہیں کر سکتے، کیونکہ ابھی تک 2.5 سال گزرنے کے باوجود بھی اگر کسی حلقے کے اندر جو ایم این اے ایم پی ایس نے تو حلقے کی سیاست کرتی ہیں نا، تو جب وہ حلقے کے اندر اپنے حلقے کے کام ہی نہیں کرا پائے گا تو وہ اگلے سال اگلے الیکشنز کے اندر کس منہ سے لوگوں کے پاس جائے گا ووٹ لینے کے لیے۔ پھر آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے ہاں تو اب رواج بن چکا ہے نا پچھلے ٹینیور سے، انڈے اور دوسرے معاملات کا، تو یہ بھی چلنے ہیں، جب یہ چلیں گے تو پھر سب کو تکلیف ہوگی۔ لہٰذا حکومت کو بھی یہ چاہیے کہ وہ اپنی کارکردگی کو بہتر بنائے، صرف سیاسی مخالفین کو ہی ٹارگٹ کرنا درست نہیں ہے۔ اور اگر نور عالم صاحب کی بات درست ہے کہ سٹنگ منسٹرز کا بھی احتساب کیا جائے تو اس مطالبے کو بھی درست ماننا چاہیے اور اس سمت کے اندر قدم بھی بڑھانے چاہیے۔ اور یہ احتساب ہے، اور احتساب کو اکراس دی بورڈ سب کا بلا امتیاز ہونا چاہیے، اس میں کسی کو کوئی دو رائے نہیں ہے، چاہے وہ آصف زرداری صاحب ہیں، چاہے وہ نواز شریف صاحب ہیں، مریم نواز صاحبہ ہیں، یا عمران خان صاحب ہیں، یا حکومتی اور وزراء ہیں۔ اگر سب کا ایک جیسا برابری کی بنیاد پر منصفانہ بلا امتیاز احتساب ہوگا تو کسی کو اس پر انگلی اٹھانے کا موقع نہیں مل جائے گا۔ لیکن جب آپ پک اینڈ چوز کرتے ہیں تو پھر پرابلم کریٹ ہوتی ہے۔ اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔